पार्टी को कि वर्कर को, लीडरशिप को आपने जेलों में डाला है। एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को आपने जो है ना जबरदस्ती उससे मैंडेट छीना। यहाँ अदम इस्तेहकाम है, मायूसी है, डिप्रेशन है, साथ साथ आप जो है ना पूरी दुनिया के साथ एक हालात बना रहे हैं। तो सबसे पहले और इसके असरात क्या होंगे? नहीं, इसके असरात ये है कि जब हमारी नौजवानों के पास उम्मीद नहीं होगी, जब अपॉर्चुनिटी नहीं होगी, तो वो एक्सट्रीमिज्म की तरफ जो है ना राइफ होंगे, वो मजीद दहशतगर्दी बढ़ेगी। वो खुदा रसूल का वास्ता मैं आप सबको कहता हूं कि रहम करे इस मुल्क के अवाम के ऊपर। ये किसी की बाप का हुकूमत नहीं है, या कोई अथॉरिटी जो ना वो मिस यूज करती है, सिर्फ अपने जाती जज्बात और अना के लिए इस्तेमाल करती है। हम सब पाकिस्तानी हैं। ये इस 25 करोड़ अवाम का हक है कि जो पॉलिसी बने वो कौम की मुफाद के अंदर पॉलिसी हो। जिस तरह उमर साहब ने कहा, हम पार्टी पीटीआई समझती है कि हम किसी मुल्क के अंदर मुदाखलत पे यकीन नहीं रखते, न किसी को ये हक देते हैं कि हमारे मुल्क के अंदर मुदाखलत करे। हम किसी मुल्क के मामलात में दिलचस्पी नहीं रखती, न किसी को हक देते कि हमारे मुल्क में दिलचस्पी रखे। हाँ, अमन के लिए हम पूरी दुनिया में किरदार अदा कर सकते हैं। मैं कंक्लूड करता हूं, मैं सिर्फ इतना कहता हूं कि होश के नाखून ले, कोई जंग की हम मुतहम्मिल नहीं हो सकती। मैं अफगानिस्तान हुकूमत से भी रिक्वेस्ट करूंगा और मैं पाकिस्तान हुकूमत से भी मुतालबा करूंगा कि तमाम मामलात जो है ना बातचीत और जरगे से हल की जाए और अमन को मौका दिया जाए। हमारे ताल्लुकात, हमारा तो जब हमारे वक्त में हमने खरलाची पे, हमने अंगूर अड्डा पे, हमने गुलाम खान पे, हमने तुरखम पे फैसिलिटेशन भाई तिजारत शुरू किया, ट्रेड शुरू की। हमने जो पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड है उसमें एक शिक का इजाफा किया कि हमारी ट्रांसपोर्टेशन जो है ना वो सेंट्रल एशिया तक जाएगी। ये तो हमारे पास बहुत बड़ी मार्केट है। यानी हमने अपने टाइम में जो हमारे एक्सपोर्ट थे वो 400-500 मिलियन डॉलर से वो 2.5 बिलियन डॉलर तक पहुंचाए। हम समझते हैं कि हमारे लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी पैदा हो सकती है, बहुत बड़ा मार्केट है अगर हम सेंट्रल एशिया या जो हमारे रशियन स्टेट्स है आए, तिजारत को मौका दे, कारोबार को मौका दे, अमन को मौका दे और सब बेटे अपने मामला टेबल पे हल करें। आज भी है कि राना सनाउल्लाह साहब ने जो ट्वीट किया है, वो ट्वीट उन्होंने किया है 22 जुलाई को किया है 2022 को, और वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। उसकी जो पार्लियामेंट्री कमेटी है उसके अंदर जो फैसला हुआ था वो कैबिनेट के फैसले के बाद ही डिसाइड हुआ था कि हम इस प्रोसेस को और टीटीपी के साथ जो मुज़ाकरात है, पूरी जो भी पीडीएम की पार्टियां थी या जो भी उस वक्त जो मिलिट्री की जो लीडरशिप थी या पार्लियामेंट में जितने लोग अवेलेबल थे, इन सबके मुशावरत से उन्होंने फैसला किया था कि स्टॉक को हम आगे बढ़ाएंगे। और उसके मुताबिक जो है ना वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आप अपने टीवी स्क्रीन पे वो दिखा सकते हैं कि राना सनाउल्लाह और इसकी जो तमाम डॉक्यूमेंट्स है वो इस वक्त नेशनल असेंबली में भी अवेलेबल हैं और कैबिनेट की जो मीटिंग्स है वो भी अवेलेबल है, वो भी हम जल्द अज जल्द जो है ना कौम के सामने लाएंगे। सबसे पहली बात यह है कि ये जो कुछ इन्होंने अफगानिस्तान के हवाले से जो पॉलिसी अपनाई है, मुझे समझ नहीं आ रही है कि ये कहाँ से एडवाइस ले रहे हैं। मैं तो खुद इस पे बहुत ही कंफ्यूजिंग, कोई ज़ी-शऊर आदमी जो थोड़ा बहुत अक्ल रखता हो वो इस किस्म की रवि और इस किस्म की पॉलिसी को इंतहाई बेवकूफाना पॉलिसी समझेगा। यानी आप देख ले, आप एक तरफ आपके इंडिया के साथ आपके बॉर्डर्स हैं, उसके साथ आपके ताल्लुकात है वो तो किसी से टक्की चुप्पी नहीं है। ईरान के साथ आपके ताल्लुकात जो है ना जो पहले हुआ करते थे उस लेवल पे वो ताल्लुकात आपके नहीं है। चाइना के साथ भी आपके मिसअंडरस्टैंडिंग, बहुत अफसोस ही कहना पड़ता है कि हो रही है। और अभी अफगानिस्तान के साथ जो है ना आप एक नई जंग खोलना चाहते हैं जो कि इंतहाई काबिल तशवीश है। और खान साहब ने उसकी हवाले से जो बात की है हम सब इसको एंडोर्स करते हैं। सबसे पहली बात यह है कि आप देखें कि अफगानिस्तान जो कि इस वक्त तकरीबन 50 साल से इस रीजन में अफगानिस्तान और खासकर खैबर पख्तूनख्वा और पाकिस्तान जो है ना जंग की जद में है, उसके असरात क्या हुए? क्या वो जंग है या अफगान वार्ता या जो है ना 9/11 के बाद जो है ना जो कुछ हो रहा था, अमेरिका की जंग, यहाँ दहशतगर्दी के नाम पे जो जंग हुआ, उसके असरात से आज तक हम नहीं निकले।
اس نے ہمیں جو دہشت گردی کی طرف دھکیلا، انہوں نے ہمیں انتہا پسندی کی طرف دھکیلا، انہوں نے ہمیں جو اس وقت جو ڈرگز کی سب سے بڑی ڈیلز ہو رہے ہیں اس میں سب سے بڑا اس جنگ کا اثر ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہماری نوجوانوں سے روزگار چھینا گیا، ہماری جو ہماری کمیونٹی کے لوگ ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں ہماری کمیونٹی کے لوگ تو موسٹلی یہاں یہ اسلام آباد تو سب سے زیادہ اس وقت پختونوں کا شہر بن گیا ہے، پوری پنجاب میں، پوری دنیا میں ہم لوگ چلے گئے، کیونکہ وہاں کوئی اکنامک ایکٹیویٹی ہو نہیں رہی، کیونکہ امن نہیں ہے۔ امن کس وجہ سے نہیں ہے کہ جو ہمارا فارن پالیسی ہے، وہ فارن پالیسی ہمارے لیے زہر قاتل بنی ہوئی ہے، وہ فارن پالیسی ہمیں جو ہے نا کھا رہی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ دیکھیں، آپ نے اگر افغانستان کے حوالے سے کوئی پالیسی بنانی ہے تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ خیبر پختونخوا کی جتنی، ہم صرف پی ٹی آئی کی بات نہیں کرتے، وہ ہماری حکومت ہے، آپ کو چاہیے کہ ہماری حکومت کو آن بورڈ کر کے ان کو موقع دے کہ وہ اس کے لیے عملی اقدامات کرے یا فیسیلیٹیشن کرے یا جو سہولت کاری کر سکے، آپ وہ نہیں کر رہے۔ لیکن میں چاہتا ہوں کہ صرف پی ٹی آئی نہیں، وہاں جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہے ان کی لیڈرشپ کو بٹھا کے ان سے مشورہ کر کے پالیسی بنائے، اور ایک جرگہ بنائے، اور جرگے سے آگے آپ اس کے ساتھ ڈائلاگ کریں۔ ہاں، ہماری جو کنسرنز ہے، پاکستان کی جو کنسرنز ہے وہ بھی ٹیبل پہ ہو، اور جو افغانستان کی کنسرن ہے وہ بھی ٹیبل پہ آ جائے گی۔ یعنی اپنے ڈپلومیٹک چینل کے ذریعے جو ہے نا آپ اس کریں۔ اپنے ملک میں بھی آپ نے عدم استحکام لا کھڑا کیا ہے، ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو آپ دیوار سے لگا رہے ہیں، آپ ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کو کہ ورکر کو، لیڈرشپ کو اپنی جیلوں میں ڈالا ہے، ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کو آپ نے جو ہے نا زبردستی اس سے مینڈیٹ چھینا۔ یہاں عدم استحکام ہے، مایوسی ہے، ڈپریشن ہے، ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا پوری دنیا کے ساتھ ایک حالات بنا رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے اور اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ یعنی اس کے اثرات یہ کہ جب ہماری نوجوانوں کے پاس امید نہیں ہوگی، جب اپرچونٹی نہیں ہوگی، تو وہ ایکسٹریمزم کی طرف جو ہے نا رائف ہوں گے، وہ مزید دہشت گردی بڑھے گی۔ وہ خدا رسول کا واسطہ میں آپ سب کو کہتا ہوں کہ رحم کرے اس ملک کے عوام کے اوپر، یہ کسی کی باپ کا حکومت نہیں ہے، یا کوئی اتھارٹی جو نا وہ مس یوز کرتی ہے، صرف اپنی ذاتی جذبات اور انا کے لیے استعمال کرتی ہے۔ ہم سب پاکستانی ہیں، یہ اس 25 کروڑ عوام کا حق ہے کہ جو پالیسی بنے وہ قوم کی مفاد کے اندر پالیسی ہو۔ جس طرح عمر صاحب نے کہا، ہم پارٹی پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ ہم کسی ملک کے اندر مداخلت پہ یقین نہیں رکھتے، نہ کسی کو یہ حق دیتے کہ ہمارے ملک کے اندر مداخلت کرے، ہم کسی ملک کے معاملات میں دلچسپی نہیں رکھتی، نہ کسی کو حق دیتے کہ ہمارے ملک میں دلچسپی رکھے۔ ہاں، امن کے لیے ہم پوری دنیا میں کردار ادا کر سکتے ہیں۔ میں کنکلوڈ کرتا ہوں، میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لے، کوئی جنگ کی ہم متحمل نہیں ہو سکتے۔ میں افغانستان حکومت سے بھی ریکویسٹ کروں گا، اور میں پاکستان حکومت سے بھی مطالبہ کروں گا کہ تمام معاملات جو ہے نا بات چیت اور جرگے سے حل کی جائیں، اور امن کو موقع دیا جائے۔ ہمارے تعلقات، ہمارا تو جب ہمارے وقت میں ہم نے خرلاچی پہ، ہم نے انگور اڈا پہ، ہم نے غلام خان پہ، ہم نے ترخم پہ فیسیلیٹیشن بھائی تجارت شروع کیا، ٹریڈ شروع کی۔ ہم نے جو پاک افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ہے اس میں ایک شق کا اضافہ کیا کہ ہماری ٹرانسپورٹیشن جو ہے نا وہ سینٹرل ایشیا تک جائے گی۔ یہ تو ہمارے پاس بہت بڑی مارکیٹ ہے۔ یعنی ہم نے اپنے ٹائم میں جو ہمارے ایکسپورٹ تھے وہ 400-500 ملین ڈالر سے وہ 2.5 بلین ڈالر تک پہنچائے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے بہت بڑی اپرچونٹی پیدا ہو سکتی ہے، بہت بڑا مارکیٹ ہے اگر ہم سینٹرل ایشیا یا جو ہمارے رشین سٹیٹس ہے آئے، تجارت کو موقع دے، کاروبار کو موقع دے، امن کو موقع دے، اور سب بیٹے اپنے معاملات ٹیبل پہ حل کریں۔